मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरी एक बहन ने बार बार सवाल ये किया कि साईं महबूब पीर हमें बताएं कि जिन्नात से हम काम कैसे ले सकते हैं और कैसे उससे, जैसे कि आपका भी एक जो खलीफा है जिन्नात में अब्दुल रहमान, उसको बुलाना हो तो कैसे बुलाया जाए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आप सब की परेशानियों को दूर फरमाए। जिन जिन लोगों ने, खुसूसन इस मेरी बहन ने दुआ के लिए कहा, अल्लाह ताला प्यारे हबीब का सदका आपकी हर परेशानी को दूर फरमाए। पैतन पाक और गौसे पाक का करम आप पर फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। जिन्नात को ताबे करने का जो मैंने बेशुमार बार इसके यानी कह लें बेशुमार अमलियात बता चुका हूँ। पहले भी मेरे पिछले बेशतर बयानात को सुना करें, बार बार सुने ताकि आपको समझ आ जाए। पिछले बयानात में मैंने जिन्नात को ताबे करने के भी वज़ाइफ बताए हैं, लेकिन आज मैं वो तरीके बताता हूँ जिससे आप जिन्नात से काम ले सकते। ये अल्लाह ताला की परवरदिगार बहरोबर की वो मखलूक है जो अल्लाह ताला के इज़्ज़न से, उसके करम से बंदों की मदद पर मामूर है। ये लोग भी यानी कि जिन्नात हों, मौकलात हों, ये जितनी भी बातनी रूहानी मखलूक़ात होती है, ये अल्लाह ताला की तरफ से मामूर मिन अल्लाह होती है कि ये अल्लाह ताला इनको अपनी अपनी ड्यूटियाँ देता है कि ये भी अपने काम करते हैं। जैसा कि हम मुकामे अब्दाल पर गुफ्तगू कर रहे थे, अभी इंशाअल्लाह ताला इस पर मज़ीद गुफ्तगू करेंगे मुकामे अब्दाल पर, क्योंकि इसकी अभी मज़ीद दुआएं पड़ी हैं। इंशाअल्लाह इस पर मैं दोबारा गुफ्तगू करूँगा, लेकिन आज हम बात करेंगे जिन्नात को ताबे करने का अमल क्या है। जिन्नात अल्लाह की वो मखलूक है जो मदद कर सकती है, मुश्किलात को आसान कर सकती है। कुरान मजीद इसका शाद हाल है कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलातु वस्सलाम के दरबार में भी जिन्नात होते थे और वो बड़े बड़े काम करते थे, और ख़ुद हज़रत सुलेमान ने हेकल सुलेमानी जिन्नात से बनवाया था। बड़े बड़े जिन्नात ने आकर हेकल सुलेमानी को तैयार किया था। तो ये जिन्नात से काम लेना ये अम्बिया की आदत रही है, औलिया की सुन्नत रही है, औलिया की भी ये आदत है। जिन्नात से हम काम ले सकते हैं, अल्लाह ताला ने इनको ये ताकत अता फरमाई होती है। तो मदद तो मन जाना बल्ला ही होती है, लेकिन ये जो कायनात है ये इसके अंदर ये ऐसे चीज़ के असबाब होते हैं कि बंदा इन चीज़ों से अपनी मुश्किलात को हल करवा सकता है। जिन्नात से अगर आपने काम करवाना हो तो सबसे पहले तो ये बात याद रखें, हम लोग जिन्नात की जो खुराक है वो नहीं देते। कोई वज़ाइफ वगैरह हों, कोई पढ़ाई, ये तो मौकलात वगैरह की होती है, पढ़ाइयाँ की जाएँ या वज़ाइफ की जाएँ तो ये मौकलात की खुराक होती है। इससे मौकलात कहते हैं मज़ीद ताबे होते हैं और उनको उनकी खुराक कलाम इलाही, जैसा कि आप किसी भी वजीफ़ा करते हैं, सूरह मुज़म्मल ले लें, आप सूरह मुज़म्मल पढ़ते हैं, या कोई भी आप तसव्वुरात की मशक़ करते हैं, इसके भी मौकलात पैदा हो जाते हैं। तो वो मौकलात फिर रोज़ाना इंतज़ार करते हैं कि हमारा जो इसका अमल का अमल है वो पढ़ाई करे ताकि उनको उनकी खुराक मिले, तो वो फिर मौकलात उनके काम करना शुरू कर देते हैं। इसी तरह जिन्नात की भी खुराक होती है। मेरे प्यारे नबी पाक साहब लौलाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी इरशाद फरमाया कि जिन्नात की जो खुराक है वो हड्डियाँ, कोयला होता है, और ये जो जानवरों का पखाना वगैरह भी इसकी खुराक होती है, ऊँट वगैरह का, तो ये भी उसकी खुराक होता है जिन्नात वगैरह का। तो जिन्नात को हम लोग क्या दे सकते हैं ताकि जिन्नात हमारे काम करें। अगर आप जिन्नात से काम लेना चाहते हैं तो जिन्नात को हड्डियाँ या गोश्त डाला जाए। आप उनको ऐसे करें कि घर में अगर आपने सालन पकाया है तो ये भी एक अपनी आदत बना लें। अगर आप लोग जो जिन्नात से काम लेना चाहते हैं, मैं उनके लिए बता रहा हूँ, तो आप ये काम भी बना लें कि आप ना अपने घर में जब खाना खाएं तो गोश्त खाएं तो उसमें से थोड़ा सा हड्डियों के साथ गोश्त लगा रहने दें। जब गोश्त लगा रहने देंगे, आप बाद में जब वो हड्डियाँ बाहर फेंकने जाएं, साइड पर रखने जाएं, तो साथ आपने ये कह देना है कि जिन्नात को कह देना है कि जिन्नात अपना हिस्सा ले जाओ। तो वो अपना हिस्सा ले जाते हैं, वो उसकी खुशबू ले जाएं, हड्डियाँ ले जाएं, जो भी है। या कभी कभार कोयले लेकर, कोयला बाजार से आप ख़रीद लें, किलो सवा किलो ले लें, और ये भी आप बाहर रख दें कभी कभार, और ये कह दें अब्दुल रहमान से कह दें, जिन्नात से कह दें कि ये अपनी खुराक ले जाए, आपने रख कर आ जाना है। और इसी तरह आपने ये अमल को जारी रखना है। यानी कभी कभार अगर गोश्त वैसे ही आप हफ्ते बाद रख सकते हैं, ये सदका वगैरह के जैसे लोग देते हैं, तो आप हफ्ते बाद ये गोश्त लेकर किलो सवा किलो बाहर रख दें और जिन्नात को कहें कि अपना हिस्सा ले जाएं। अगर आप ऐसा नहीं कर सकते, कम से कम घरों में तो गोश्त पकता है, तो ये अपनी आदत बना लें कि हमने जब गोश्त खाना है तो थोड़ा सा हड्डियों के साथ गोश्त
ایک چاہے ہڈی کے ساتھ گوشت تھوڑا سا لگا رہنے دینا ہے اور اس کو کوڑے میں نہیں پھینکنا، اس کو باہر جا کر سائڈ پہ رکھ کے آنا ہے اور یہ کہنا ہے کہ جنات اس کو اپنا حصہ لے جاؤ۔ جب وہ جنات اپنا حصہ لے جانے لگ جائیں گے نا، لگاتار آپ یہ کام کریں گے، وہ جنات آپ کے مسخر ہو جائیں گے، تابع ہو جائیں گے، پھر آپ ان کو جو کام کہو گے وہ آپ کے کام کریں گے۔ یہ آہستہ آہستہ پھر بندے کو معلوم ہونا شروع ہو جاتا ہے کہ جنات وغیرہ میرے پاس آنے لگ گئے ہیں، وہ بندے کو نقصان نہیں دیتے۔ جنات ویسے بھی کوئی نقصان نہیں دیتا، جب تک ان کو تنگ نہ کیا جائے تب تک جنات کوئی تنگی نہیں دیتا۔ اور یہ تو جنات سب کو ہی تابع کرنا کا عمل ہے۔ اور پھر تیسرا بھی سن لیں جو عمل کاملوں نے اپنی کتابوں میں لکھا ہوا ہے، تیسرا ہے مٹھائی، یعنی برفی وغیرہ، رس گلے وغیرہ۔ یہ آپ مٹھائی کا ایک ڈبہ لیں اور ڈبہ لے کر یہ بھی آپ اپنے باہر کہیں ویرانے میں رکھائیں اور یہ کہہ دے کہ جنات اپنا حصہ لے جائیں، تو یہ کہہ کر آپ نے واپس آ جانا ہے۔ تو اس سے بھی جنات آپ کے آہستہ آہستہ مسخر ہونا شروع ہو جائیں گے، آپ کے تابع اور آپ کے پاس آنا شروع ہو جائیں گے۔ پھر آپ کو خود محسوس ہوگا کہ میرے پاس جنات آتے ہیں اور وہ مجھ سے کام کا کہہ رہے ہیں۔ یہ وہ اللہ تعالیٰ بندے کے دل میں یہ بات ڈالنا شروع کر دیتا ہے۔ جنات کا ایک طریقہ ہوتا ہے ہم کلامی کرنے کا، وہ بندے کو خود بخود ایک تجربہ ہو جاتا ہے۔ یہ مٹھائی والا کام کرنے سے بھی جنات کام کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ اور اگر وہ پوچھ رہے تھے کہ عبد الرحمن کو ہم بار بار بلا رہے ہیں تو وہ نہیں آتا، عبد الرحمن آ جاتا ہے، یعنی کہ اگر آپ کسی جنات کو بلاتے ہیں تو وہ آ جاتا، آتا ضرور ہے وہ، اس کی بس ڈیوٹی لگا دے، کہہ دے میرا کام یہ کچھ دنوں میں یا جتنی بھی دیر میں کرنا ہے کر دے، تو وہ کر دیتا ہے۔ ایسے تو نہیں ہو سکتا جنات آ کے آپ کے سامنے بیٹھ جائے، ایسا نہیں ہوتا۔ یہ ایک روحانی مخلوق ہے، مادی مخلوق نہیں ہے، ہماری طرح کا جسم نہیں رکھتی۔ آ سکتی ہے اسی جسم میں مگر پکا ہماری طرح کا جسم نہیں رکھتی۔ وہ ان لوگوں کو جسم کی حالت میں ملتے ہیں جو بہت زیادہ کوئی عمل کامل لوگ ہوں، روحانی ترقی والے، جو ڈرے نہ، جن میں خوف نہ آئے جنات کو دیکھ کر، پھر وہ اپنی اصلی حالت میں بھی جنات ان کو مل لیتے ہیں۔ تو عبد الرحمن آ جاتا ہے، اس کو بلانے کا یہی طریقہ ہے، میں نے بتایا تھا، ختم شریف دلائیں جمعرات والے دن غوث پاک کا رحمت اللہ علیہ، حضرت سلطان باہو رحمت اللہ علیہ، اور حضرت 9 لاکھ ہزاری شاہ کوٹ میں جا 9 لاکھ ہزاری شاہ بادشاہ، ان کا ختم شریف دلا دیں۔ اور پھر آپ نے ختم شریف دلا کر کوئی چیز بانٹ دیں جمعرات کو، تو پھر عبد الرحمن کو بلائیں 11 مرتبہ کہ عبد الرحمن حضرت 9 لاکھ ہزاری کا صدقہ تو حاضر اور میرا فلاں کام کر۔ یہ آپ نے 11 بار کہہ کر ڈیوٹی لگا دینی ہے، وہ آہستہ آہستہ آپ کے کام کرنے لگ جائے گا۔ یہ جنات میں جو عبد الرحمن ہے یہ کام ضرور کرتا ہے۔ کسی کو ہوائی مسئلہ ہے اس پر ڈیوٹی لگا دے تو وہ آتا ہے۔ مجھے بار بار لوگ پوچھتے ہیں اس کو بلانے کا طریقہ بتائیں، میں نے بتا دیا ہے۔ اس کو بار بار اوپر اس کی خوراک بھی اس کو دو، جو میں نے آج آپ کے اوپر انکشاف کیا ہے کہ یہ جنات کی خوراک یہ ہے۔ تو یہ جب خوراک ان کی دینا شروع ہو جائیں گے، جنات آپ کے تابع ہونا شروع ہو جائیں گے۔ اور ایک اور بات سن لے، جو بندہ آیت الکرسی روزانہ 41 مرتبہ پڑھتا ہے، آیت الکرسی کو روزانہ 41 مرتبہ اول آخر اس کے درود شریف پڑھتا ہے، تمام کے تمام جنات اس بندے کے تابع ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ ہو سکے تو لاکٹ ایک آیت الکرسی والا اپنے گلے میں رکھیں، یا انگلی میں انگوٹھی ڈالیں آیت الکرسی والی، اس پر آیت الکرسی وہ پڑھائی کے وقت ڈال لیا کرے، تو یہ بھی ہو سکتا ہے۔ لیکن آپ نے 41 مرتبہ آیت الکرسی کو اپنا وظیفہ بنا لیں، جنات آپ کے ہمیشہ ہی کام کریں گے اور آپ سے ڈرتے رہیں گے اور آپ کے کام کرتے رہیں گے۔ تو یہ جنات کو خوراک بھی دیں اور یہ پڑھائی بھی کریں۔ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے خداوند اکبر ہم سب کو اولیاء اللہ کی محبت، اولیاء اللہ کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔